बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। कल हमने 7th के साइंस का एक चैप्टर शुरू किया था जो है चैप्टर नंबर 17, और इस चैप्टर का नाम है फॉरेस्ट्स और लाइफलाइन। तो मैंने इस चैप्टर में आपको पढ़ाया था फॉरेस्ट्स किनको कहते हैं, जंगलात जो आपके इर्द गिर्द हैं, जिस एरिया में आप रहते हो वहाँ पर बहुत ही नज़दीक है जंगलात। तो आपको पता है कि जंगलात में क्या होते हैं, बहुत ही घने पेड़ होते हैं बड़े बड़े, और उनके जो ऊपर वो ऊपरी जिसको क्राउन हम कहते हैं वो बनाते हैं, एक रूफ़, एक छत बनाते हैं। इस पूरे जंगल में लगता है एक छत बना हुआ है, उसको कहते हैं कैनोपी। और इसके बाद पढ़ा था कि हमें क्या क्या प्रोडक्ट्स मिलते हैं फॉरेस्ट से, जंगलों से, क्या क्या प्रोडक्ट्स, यूज़फुल प्रोडक्ट्स जो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूरी है हमें। और फिर हमने पढ़ा था कि जो फॉरेस्ट्स है वहाँ पर वो एक सिस्टम जो है वो बैलेंस्ड होता है वहाँ का, क्योंकि जो भी वहाँ के हिस्से हैं, चाहे जानवर हैं या प्लांट्स हैं, वो सिस्टम बराबर रखते हैं। जैसे ग्रीन प्लांट्स अपना फूड बनाते हैं तो वो कार्बन डाइऑक्साइड अंदर लेते हैं, या जो हर्बीवोर्स हैं जो सिर्फ ये पेड़ पौधे खाने वाले हैं वो इनको खाते हैं, और फिर हर्बीवोर्स को खाते हैं कार्निवोर जो सिर्फ गोश्त खाने वाले होते हैं। इस तरह से ये फूड चेन बनाते हैं। जैसे आप देखते हो इधर ग्रास खाता है डियर को खाता है फिर लायन। तो इस तरह ये फूड चेन बनती है। और हमने पढ़ा था कि जब वहाँ पर कोई जानवर मरता है या कोई पेड़ पौधा सूख जाता है तो उनके वो हिस्से जो होते हैं मरने के बाद वो बहुत टाइम के बाद सड़ जाते हैं। सड़ने के बाद उसको एक मिट्टी बन जाती है, सॉइल की तरह राख बन जाती है, मिट्टी बन जाती है। उस प्रोसेस को कहते हैं डिकम्पोजिशन, और ये डिकम्पोजिशन होती है माइक्रो ऑर्गेनिज्म से। तो डिकम्पोजिशन है एक ऐसी प्रोसेस जिससे सारे जो भी चीज़ें हैं वो वापस जाते हैं इसी मिट्टी में, इसी नेचर में वापस जाते हैं। और जब ये मिट्टी बनती है जिसमें ये मिक्सचर होता है इन एनिमल पार्ट्स और प्लांट पार्ट्स के, जो पौधों के हिस्से हैं या एनिमल्स के जो हिस्से होते हैं, हड्डियाँ वड्डियाँ जो सड़ी हुई होती हैं, तो जब ये मिलती हैं इस मिट्टी के साथ तो इस मिट्टी को कहते हैं, ये जो मिट्टी बनती है इसको कहते हैं ह्यूमस। ह्यूमस बहुत ही ज़रख़ीज़ होती है, इसमें बहुत ज़रख़ीज़ होती है। तो इसीलिए जो ऊपर की तह होती है फॉरेस्ट की वो बहुत ज़रख़ीज़ होती है बिकॉज ऑफ दिस ह्यूमस। तो फिर हमने पढ़ा था कि एनवायरनमेंट को कैसे ये इसका जो हिफाजत करती है एनवायरनमेंट की, माहौल की, या जो वाटर साइकिल है वो हम आज पढ़ेंगे। कल हमने पढ़ा था कि जो फॉरेस्ट का क्या रोल है इस एनवायरनमेंट में, इस माहौल को क्या क्या इससे क्या फ़ायदा मिलता है। तो इसके बाद आज हम पढ़ेंगे रोल ऑफ फॉरेस्ट इन वाटर साइकिल। जो पानी का साइकिल है, जो ये वाटर साइकिल है, इसमें क्या है फॉरेस्ट का काम, इसमें क्या है जंगलात का काम। तो हमें पता है कि जो रूट्स होते हैं पेड़ जो होते हैं, ट्रीज़ जो होते हैं, पेड़ पौधे, इनकी जो जड़ें होती हैं तो उसने ज़मीन को बनाया होता है वो सुराख वाला, उसमें पोर्स होते हैं, छोटे छोटे पोर्स। तो इस तरह से जब बारिश पड़ती है वो इन पोर्स के ज़रिए कतरे कतरे नीचे जाते हैं ज़मीन में। तो इस तरह से जो ग्राउंड वाटर है जो हम फिर कुओं के ज़रिए या ट्यूबवेलों के ज़रिए खोद कर फिर बाहर निकालते हैं वो इस्तेमाल करते हैं। इस तरह से वो ग्राउंड वाटर जमा होता है ज़मीन में। और जो जंगलात हैं ये बचाते हैं जो ये पानी होता है, रेन वाटर जो होता है, इसको ये बचाता है, क्योंकि ये जब बहुत तेज़ बारिश पड़ती है तो ये फिर बहकर सीधी जाती है या दरियाओं में या झीलों में, तालाबों में ये जाकर उन्हीं के साथ मिल जाती है। और जो ये फॉरेस्ट्स है, जंगलात हैं, ये हमें बचाते हैं बड़े बड़े जो सैलाब आने वाले होते हैं उनसे बचाते हैं, क्योंकि ये जो पानी की मूवमेंट है उसको ये कम करते हैं। और जो दूसरा एक काम है कि इसको सॉइल जो होती है, मिट्टी जो होती है, उसकी भी ये बहुत हिफाजत करते हैं। कैसे करते हैं ये फॉरेस्टर्स, क्योंकि आपको पता है जो पेड़ पौधे हम लगाते हैं वो क्यों ज़रूरी है ज़्यादातर, क्योंकि उसके जो जड़ें हैं वो पकड़े रखती हैं इस ज़मीन के, जो ज़मीन का ऊपरी हिस्सा होता है, ऊपरी तह होती है मिट्टी जिसमें हम ये सारे फसलें बोते हैं, तो उस तह को वो पकड़ के रखती हैं, जकड़े रखती हैं। तो इस तरह से सॉइल इरोजन नहीं
ہوتا ہے. سوائل ایروجن ہو گیا کہ جو وہ اس زمین کی اس مٹی کی اوپر کی لیئر ہوتی ہے وہ بہہ نہیں جاتی ہے، جس میں جو فرٹائل ہوتی ہے، جو زرخیز ہوتی ہے. تو اس طرح سے جو یہ پیڑ پودوں کی جو جڑیں ہوتی ہیں اس کو وہ پکڑ کے رکھتی ہے، اس لیئر کو جو ٹاپ لیئر ہوتی ہے اس مٹی کی، اور چاہے طوفان ہو، ہوا ہو یا تیز بارش ہو، اس سے وہ بہہ نہیں جاتی ہے. اس کے بعد آپ کو پتہ ہے ڈیفارسٹیشن کس کو کہتے ہیں. ڈیفارسٹیشن کہتے ہیں ہم جو یہ پیڑ پودے کاٹتے ہیں، صفایا کرتے ہیں جنگلوں کو، کیونکہ ہمیں ضرورت ہوتے ہیں یا گھر میں جلانے کے لیے یا مکان بنانے کے لیے. تو اس کو کہتے ہیں ڈیفارسٹیشن. پیڑ پودوں کا صفایا، جنگلوں کا صفایا، اس کو کہتے ہیں ڈیفارسٹیشن. تو ہمیں پتہ ہے کہ آبادی دن بہ دن بڑھتی ہے، تو اس وجہ سے بہت سے جنگلوں کا صفایا کیا گیا ہے، لیکن اس سے بہت سی پرابلمز بھی ہوتی ہے، بہت سی مشکلات بھی آنے لگی اب سامنے. کیونکہ جب یہ جنگلوں کا صفایا ہو گیا تو جو سوائل ایروجن ہے، جو سوائل کی اوپر کی لیئر ہے، وہ آہستہ آہستہ بہنے لگی، بہہ گئی، اور جو زرخیزی تھی زمین میں وہ بہت جگہوں پر ختم ہو گئی. کوئی فصل اب نہیں اچھی طرح اگتا ہے بہت سی جگہوں پر. اور جو یہ جنگلوں کا صفایا کیا ہم نے، تو اس طرح سے جو گراؤنڈ واٹر تھا، جو بنتا تھا زمین کے نیچے جمع ہو جاتا تھا پانی، وہ پروسیس بھی ختم ہو گئی. کیونکہ جو جڑوں کے اوپر جو سوراخ تھے چھوٹے چھوٹے، وہاں سے پانی وہ نیچے جاتا تھا، گراؤنڈ واٹر بن جاتا تھا اس کو. لیکن وہ جب ہم نے پیڑ پودے ختم کیے تو یہ پروسیس بھی ختم ہو گئی. اس کا نتیجہ یہ نکلا گیا کہ ہمیں جو پینے کا پانی ہے وہ بہت سی جگہوں پر بہت کم ملتا ہے، یا کئی جگہوں پر بالکل ہی ختم ہو گیا ہے. اور جو یہ ہم نے ڈیفارسٹیشن کی، جو یہ پیڑ پودے کاٹے، جنگلات کا صفایا کیا، اس سے بہت سے جانوروں کا گھر ختم ہو گیا ہے. کیونکہ بہت سے جنگلی جانور ہیں ایسے جو جنگلوں میں رہتے ہیں. جب ہم نے ان جنگلوں کا صفایا کیا تو ظاہر ہے کہ ان کا گھر جو ہے وہ ختم ہو گیا، وہ بے گھر ہو گئے. تو اس طرح سے بہت سے جنگلی جانور جو ہے وہ خطرے میں آ گئے. ان کو خطرہ ہے اب، مطلب وہ زندہ نہیں رہ سکتے، کیونکہ گھر ہی ہے، کیونکہ ہر چیز کے لیے گھر ضروری ہے. تو جب ہم نے ان کے گھروں کو ہی صفایا کیا تو ان کا زندہ رہنا بھی مشکل ہو گیا. اور دوسری بات یہ کہ جب ہم نے یہ پیڑ پودے کاٹ دیے، یہ جنگلات جب کاٹ دیے، تو جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہم انسان چھوڑتے تھے ڈیورنگ بریتھنگ، جب ہم سانس لیتے تھے تو اندر آکسیجن لیتے تھے اور باہر کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑتے تھے، تو وہ کاربن ڈائی آکسائڈ ایبزارب کرتے تھے. یہی فارسٹ سے ہی ٹریز کرتے تھے ایبزارب. لیکن اب جب ٹریز ختم ہو گئے، ٹریز زیادہ طور پر ہم نے ختم ہی کیا، ہر جگہ پر، سڑکوں پر، جنگلوں میں صفایا کیا ٹریز کا، تو ظاہر ہے جو کاربن ڈائی آکسائڈ کی پرسنٹیج ہوگی وہ زیادہ بڑھے گی اس ایٹماسفیئر میں. ہمارے جو ارد گرد ایٹماسفیئر، اس میں بڑھے گی کاربن ڈائی آکسائڈ کی پرسنٹیج. تو اس طرح سے گلوبل وارمنگ ہوگی. گلوبل وارمنگ کا مطلب کہ جو ٹیمپریچر جو جیسا آج کل ہے، بہت گرمی ہے، یہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کیونکہ ہم نے پیڑ پودوں کا صفایا کیا، اور کاربن ڈائی آکسائڈ کی جب اس میں پرسنٹیج زیادہ ہو گئی ایٹماسفیئر، اس وجہ سے گلوبل وارمنگ ہو گئی. تو گلوبل وارمنگ کی وجہ سے، گلوبل وارمنگ یہی ہے کہ جو ٹیمپریچر ہے اس زمین کا وہ دن بہ دن بڑھتا جاتا ہے. جیسے آج کل ہوتا ہے، بالکل بھی بارش نہیں پڑتی ہے. یہ سب کچھ اسی جنگلوں کے صفایا کی وجہ سے ہو گیا. تو بچوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو انشاءاللہ یہ چیپٹر سمجھ آیا ہوگا، جو کہ چیپٹر نمبر 17 تھا. نام تھا اس کا فارسٹس اور لائف لائن، اور یہ تھا U3 کا لاسٹ چیپٹر. تو انشاءاللہ آپ سے اب پھر ملاقات ہوگی. اب ہم T2 شروع کریں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں. اللہ حافظ.